औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे जो शायर कश्मीर पीरजादा गुलाम अहमद महजूर के सवालात, उनके वही पढ़ेंगे हम आज। हाँ, ठीक है। शायर कश्मीर महजूर के सवालात, सबक के सवालात, ठीक है। देखो बेटा, अपनी किताब सामने रखे और पेज नंबर 23 निकालिए, ठीक है, 23। तो मैंने आधे सवाल मैंने आपको समझाए हैं, लेकिन आधे रह गए। उसमें हम सवाल नंबर 10 देखो बेटा क्या है। महजूर ने वजीफे की किस्त कब वसूल की, ठीक है। यितकन तुह मिलान स्कॉलरशिप वगैरह, हाँ, इथे कनन कारकर्दगी पे यस असल कारकर्दगी आसे तस गवर्नमेंट करान हौसला अफजाई, ठीक है ना। तो वही महजूर ओस शायर कश्मीर वरिया असल शायर कशीर हुंद, तो लिहाजा गवर्नमेंटन क्या दितस वजीफ, ठीक है। तो महजूर ने वजीफे की पहली किस्त कब वसूल की? महजूर ने वजीफे की पहली किस्त कब वसूल पाई, ठीक। या हम लिखेंगे वसूल की, पाई नहीं, वसूल की। इसका जवाब हम लिखेंगे। मैंने आपको पढ़ाया है बच्चों, ठीक है। तो देखो इसका जवाब क्या है। महजूर ने वजीफे की पहली किस्त लिखेंगे हम। महजूर ने वजीफे की पहली किस्त, आपको पता होगा, यानी 7 अप्रैल 1952 को पुलवामा के सरकारी खजाने से वसूल की, ठीक है। महजूर ने वजीफे की पहली किस्त 8 अप्रैल 1952 को पुलवामा के सरकारी खजाने से वसूल, ठीक है। यानी पुलवामा डिस्ट्रिक्ट अख J&K UTU, ठीक है। इन पद गो ब्याक सवाल नंबर 11, यानी कईम सवाल। महजूर का इंतकाल कब और कहां हुआ? यानी महजूर कर गुजरे, तो कच गुजरी, ठीक है ना। लिखेंगे हम महजूर का इंतकाल कब और कहां हुआ। जवाब लिखेंगे हम इसका। महजूर का इंतकाल मे ब्रोह वोनमुत
مہجور سند انتقال مہجور یل گزرے پتہ کرک تم پنس گامس مز دفن مگر نا دۄیہِ ترٛیٚیہِ دۄہہِ پتہٕ کٔژِ دۄہہِ پتہٕ یُس بادشاہ اوس بخشی صٲب کشمیرُک تٔمۍ اوٚن سُہ کٔڑِتھ تتہِ پتہٕ نیوٗن سُہ کوٚت سری نگر پٮ۪ٹھ نیوٗ سُہ پتہٕ تِمو کوٚت یہ ہسا یہ اتھواجن کوٚرُکھ سُہ تٔتی دفن مگر یہ ونان مہجور کا انتقال کب اور کہاں ہوا تم سن انتقال کتہ گو انتقال گو تمس متری گامسٕے منٛز ییٚلہِ تٔمۍ وظیفہ گۄڈنیُک قسطہٕ روٚٹ تٔتھۍ سۭتۍ پھوٚٹ تس رگ پتہٕ اوٚنُکھ سُہ تہٕ بیٚکہِ دۄہ گُزریٛوو سُہ تو مہجور کا انتقال متری گاؤں میں 9 اپریل لکھیں گے ہم مہجور کا انتقال متری گاؤں میں 9 اپریل یہ 7 اپریل ہے 9 اپریل یعنی 1952 ٹھیک ہے 9 اپریل 1952 کو ہوا ٹھیک ہے متری گاؤں میں اور ایک سوال ہے سوال نمبر 12 سوال مہجور کا مزار کہاں ہے یہ جو میں نے ابھی کہا ہے مہجور کا مزار کہاں ہے میں ون تہ اوتانیتھ کہ مہجور یل گزرے تم گزرے متری گامس مز پنس گامس مز یل تم وظیف روٹ پلوانہ تو سرکاری خزان مز پتہ پھٹ تمن رگ اونک پن گام وغیرہ ہو یہ تو مگر تتہ کورک سہ دفن کہین مہجور کا مزار اتھواجن میں ہے جواب مہجور کا مزار اتھواجن میں ہے ٹھیک ہے مہجور کا مزار اتھواجن میں ہے اور ایک سوال مہجور نے اپنے کلام میں کن باتوں پر زور دیا مہجور نے اپنے کلام پر کن باتوں پر زور دیا ہے اس کا جواب ہے مہجور نے اپنے کلام میں اتحاد بھائی چارہ اور وطن پرستی پر زور دیا انشاءاللہ الرحمن کل اب ہم اور ایک موضوع لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا تب تک شکریہ السلام علیکم